السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ الحمد للہ وکفی الحمد للہ حمدا کثیرا کما امر والشکر له وقد تأذن بالزیادة لمن شکر والصلاة والسلام على سید البشر وشفیعہم فی المحشر وعلى آلہ وصحبہ السادۃ الغرر۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ برکات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون۔ سامعین محترم، اللہ رحیم و کریم دی عظیم الشان اور عظیم البرکت کتاب دے وچوں جس آیہ مبارکہ نو میں اس وقت خطبہ جمعہ دے اندر تواڈے سامنے تلاوت کیتا ہے، اے مقام عالی شان اللہ مالک العلام ذوالجلال والاکرام دی مقدس کتاب دا ناواں پارا، پارے دا رکو دوسرا، سورت دا نام الاعراف، سورت دا رکو 12واں۔ اس سورت نو میرے اور تواڈے خالق و مالک نے اس داتا اور رازق نے اس کلے حاجت روا اور مشکل کشا نے اس دستگیر اور لاجپال نے اس زندہ اور کلے غوث اعظم نے میرے اور تواڈے محبوب پیغمبر امام الانبیاء حبیب خدا محبوب کبریا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے مکہ معظمہ دے وچ نازل فرمایا۔ حضرات، موجودہ معاشرے دے اندر ہر بندہ ہی پریشان نظر آتا ہے۔ دعا کرو اللہ سب دیاں اے پریشانیاں دور فرما دے وے، اور دنیاوی طور تے ویکھیا جائے نا، کوئی بندہ بیمار ہو جاندہ ہے، او دی ابتدا علاج والی جیڑی ہے ڈاکٹر آغاز کردہ ہے ڈسپرین تو، ڈسپرین نے اثر نہیں کیتا، ڈاکٹر لکھ دیندہ ہے پیراسیٹامول لے لو، انہیں بھی اثر نہیں کیتا،
पैनाडॉल पॉन्स्टॉन खा लै, असर नहीं होया। डॉक्टर जेड़ा है ना वो फिर आंदा है हुण तेरे वास्ते एंटीबायोटिक दवाई जेड़ी है वो इस्तेमाल करना जरूरी है। और नाल ही ना डॉक्टर ये भी कह देंदा है कि बाकी जिंदगी दे अंदर हुण तू एंटीबायोटिक दवाई इस्तेमाल करेगा तो बचदा रहेगा, जदों छड्ड देवेगा तेरे ते बीमारी हमला कर देवेगी, फिर संभालना मुश्किल हो जाएगा। ते बंदा परेशान होके फिर एंटीबायोटिक छड्ड के ते कदी डिस्परीन इस्तेमाल करदा क्यों जी? करदा है कोई? मिसाल नूं अच्छी तरह समझ लो, जिस तरह डॉक्टर दा लिखिया हुण एंटीबायोटिक के अलावा तू दवाई इस्तेमाल नहीं कर सकता, तेरे ते कोई दवाई असर नहीं करेगी। इसे तरह ही ना हर इंसान फितरती तौर पे अहब्ब अन यकून लहू वादियान, ज्यादती और इजाफे नूं पसंद करता है। ये ज्यादती इजाफा अगर खैर ते मबनी होए, नेकी वाला होए, ते फिर इस ज्यादती का नाम बरकत है। वमान अल बारका अल कसरत फी कुल्ली खैर, हर बंदे की यह चाहत होंदी है कि एदे माल दे अंदर बरकत होए, औलाद दे अंदर बरकत होए, वक़्त दे अंदर, रिज़्क़ दे अंदर। ये हर बंदा ये चाहता है कि मेरा इन्हां चीज़ों के अंदर इजाफा होना चाहिए, बरकत होनी चाहिए। अगर किसी को एक दुकान है आंदा दो हो जान, एक मकान है आंदा दो हो जान, एक कारखाना है आंदा दो बन जान, एक फैक्ट्री है आंदा दो लग जान, एक बीवी है आंदा दो तीन हो जान, एक बेटा है दो तीन बेटे हो जान, एक बेटी है दो तीन बेटियां हो जान। ये इंसान तभी तौर पे आंदा है कि ज्यादा तो ज्यादा मेरे को होना चाहिए। अगर एक बैंक के अंदर मेरा अकाउंट है, ओदे अंदर जेड़ा माल जमा है वो तो है ही है, दूसरे बैंक के अंदर भी माल आना चाहिए। लेकिन बंदा यही चाहता है ज्यादा होए, बरकत होए, बरकत होए। क्यों जी? घाटे नूं कोई बंदा पसंद करदा, तवज्जो मेरे वाल रखे अजे, जिन्ना मौका अल्लाह अता करे ना, तवज्जो मुकम्मल मेरे वाल रखे अजे, तो फिर गल दी समझ आएगी। और मैनू भी पता होएगा कि मैं जागदियां दे अंदर वाज करना, तुहानू भी पता होए असी कुछ लैन वास्ते आए हाँ ते लैके जाना है। दुआ करो अल्लाह सानू समझन वाला बना देवे। वैसे तो जुम्मे दे खुतबे, दरस, कानफ्रेंसा, जलसे सुन सुन के बुढ़ापे दे अंदर पहुंच गए, लेकिन साडे इस वजूद ते कोई असर होया? गल समझन दिए, अमल दिए, अल्लाह तौफीक अता फरमाए। अगर बंदा लैलो नहार, रात दिन, एक एक लम्हा जेड़ा बंदा आखे कि मेरे वास्ते बरकत का सबब बन जाए, जरिया बन जाए, क्या बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए? बोलो जरा।
माल दे अंदर बरकत होनी चाहिए, औलाद दे अंदर बरकत होनी चाहिए। बजुर्ग आंदे ने मैं कला कमांदा सा, सारा टब्बर खांदा सी, लेकिन पता नहीं गल की है, हुण मेरे 7 पुत्र भी कमांदे ने, मैं भी रेड़ी लाना, लेकिन कोई बरकत है हुंदी। कला कमांदा सा ते सारा टब्बर खांदा सी, 7 पुत्र कमांदे ने, लेकिन माल दा पता लगदा नहीं। ये समझ लो डिस्परीन इस्तेमाल हो गई है, पैनाडाल इस्तेमाल हो गई है, पॉनस्टान इस्तेमाल हो गई है, दीगर दवाइयां इस्तेमाल हो गई ने, एंटीबायोटिक साढ़े ते आ गया ते असी बरकत वाला एंटीबायोटिक जे छड्डांगे ते फिर बरकत रहिंदी, बोलो फिर बरकत रहिंदी नहीं। इहदे ते अमल करना पेगा। आओ जरा ये बरकत मिलेगी ते किस तरह मिलेगी? आओ जरा अल्लाह दे कुरान को पूछ लईए कि ये बरकत सानू किवें मिलेगी। असी तो ये सोचे है झूठ बोल के कमा लो, फराड करके कमा लो, धोखा करके कमा लो, सूद का माल इकट्ठा कर लो, साडे कोल बड़ी बरकत ही बरकत है। ना मेरे भाई, इन्हां चीज़ां नाल बरकत नहीं आएगी। आओ जरा अल्लाह दे कुरान को पूछ लईए, अल्लाह तू अपने कुरान दे अंदर किस अंदाज दे अंदर तस्करा फरमाया कि ये बरकत आएगी ते केड़े अंदाज दे अंदर आएगी। आओ जरा नोट कर ले अजे अल्लाह जुल जलाल ने अपने कुरान दे अंदर इस बात का ऐलान फरमाया। आवाज आउंदी है, अल्लाह फरमांदे ने वलौ अन्ना अहलल कुरा आमनू वत्तकौ लफतहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाई वल अर्ज़ि वलाकिन कज़्ज़बू फ़अख़ज़नाहुम बिमा कानू यक्सिबून। तर्जमा की है, तर्जमा नोट कर लो और आओ जरा मैं अपनी जबान दे अंदर इहदा तर्जमा कर दिया। अल्लाह फरमांदे ने वलौ अन्ना अहलल कुरा आमनू वत्तकौ, अगर ईमान ले आंदे जे कर। सादा तर्जमा वलौ अन्ना अहलल कुरा आमनू वत्तकौ, अगर ईमान ले आंदे जे कर उन शहरां वाले नाले डर दे ना कम कर दे और जेड़े गुनाहां वाले। ते अल्लाह की फरमांदे ने मैं की करना सी, लाफतहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाई वल अर्ज़ि वलाकिन कज़्ज़बू अल्लाह फरमांदे ने मैं की करना सी, लाफतहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाई वल अर्ज़ि वलाकिन कज़्ज़बू, देंदा खोल उन्हां दे उते। अल्लाह दे ने मैं की करना सी, देंदा खोल उन्हां दे उते और बरकत ज़मीन आसमानों, पर उन्होंने झुठलाया सानू। कुरान उन्होंने झुठा दिता है पर उन्होंने झुठलाया सानू। और फिर गए दीन ईमानो ते अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने फिर मैं की कीता फ़अख़ज़नाहुम बिमा कानू
यकसिबून। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने फिर मैं पढ़िया उन्हां सब नूं सख्ती अंदर पाया, अमलों कसबों उन्होंने सी और जो कीता कमाया। पता है लगा अल्लाह जुल जलाल ने अपने कुरान दे अंदर अपनी बरकत दा एक सबब जेड़ा वो केड़ा बयान कीता है। अल्लाह फरमांदे ने वलौ अन्ना अहलल कुरा आमनू वत्तकऊ, जेड़ा बंदा तुहाडे विचों मुसलमानों तुहाडे विचों साडे विचों जेड़ा भी बंदा अज भी ये चाहता है कि अल्लाह साडे उत्ते आसमान तो बरकतां दे दरवाजे खोल देवे, आसमान तो अपनिया रहमतां दे दरवाजे खोल दे, अल्लाह जमीन दे विचों साडे वास्ते बरकतां ही बरकतां नाजल कर देवे, बरकतां ही जमीन चों कढ़ दे, आसमान तो नाजल कर दे। पता ही लगा ओदे दो तरीके। पहला तरीका आमनू, की तरीका बोलो जरा। आमनू की मतलब ईमान ले आओ, अल्लाह सानू ईमान वाला बना देवे। साडा ईमान पता की है, जिथे दिल कीता जिवें दिल कीता सट मारी ते राह पै। ऐ जे साडा ईमान, झूठ छड्या नहीं। अल्लाह अपने ऐस कुरान दे अंदर ऐलान कर रहे ने लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। अल्लाह फरमांदे ने झूठे बंदे ते रब दी, बोलो जरा झूठियां ते रब दी। जेड़ा कारोबार करदा झूठ बोलदा कुरान ऐलान करदा ओदे ते रब दी, रब दे फरिश्तियां दी लानत है, सारे जहान दे ईमान वालियां दी झूठियां दे लानत। लो जिदे ते रब दी लानत पै जाए, कुरान दी लानत पै जाए, ते जिदे उत्ते सारे जहान दे ईमान वालियां दी लानत पै जाए, दसो फिर वो बरकत दा हकदार रह सकदा? वो ईमान वाला भी रह सकदा? ये मेरे तुहाडे समझण वाली बात है, अमल करने वाली बात है। अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए। झूठ बोलना ईमान, अल्लाह फरमांदे ने ईमान ले आओ, अल्लाह ईमान ले आंदा है। कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबी व रुसुली वन्नास। अल्लाह फरमांदे ने हर बंदे ते फर्ज हो गया है कि ए अल्लाह ते ईमान ले आए, अल्लाह दे फैसलियां ते ईमान ले आए, अल्लाह दियां किताबां ते ईमान ले आए, अल्लाह दे रसूलां ते ईमान ले आए। क्यों जी, है ना साडा ईमान है ना? सिर्फ जुबानी या अमली? फिलहाल जुबानी कलामी ईमान है, अमली अल्लाह अमली ईमान वाला बना देवे। पहला तरीका जेड़ा बंदा चाहता है मेरे रिज़्क दे अंदर, माल दे अंदर, औलाद दे अंदर अल्लाह बरकत अता कर देवे, ते अल्लाह फरमांदे ने ईमान ले आओ। जेड़ा फैसला मैं रब ने कर दिता है ओनू तस्लीम करना है। जो मैं रब ने अपने इस कुरान दे अंदर ऐलान किया ओदे ते ईमान ले आना है, ओदे उत्ते अमल करना है। अल्लाह अगर असी ईमान ले आवांगे ते फिर की करना है? अल्लाह फरमांदे ने वत्तकऊ, फिर तुसी मेरे कोलों डरना है, तकवा इख्तियार करना है। जदों दो काम तुसी कर लवोगे मैं रब की करांगा, लाफताना अलैहिम
बरकातिम मिनस समा वल अर्ज़। अल्लाह फरमाते हैं दो काम तुसी करोगे, ईमान ले आओगे ते तकवा इख्तियार करोगे, मैं रब तुहाडे उत्ते आसमान तो अपनी रहमत ते बरकत दे दरवाजे खोल देवांगा। अज साडे उत्ते दरवाजे बंद हो चुके ने, क्यों जी? इहदे विच कोई शक? आसमान तो अल्लाह ने रहमत दे दरवाजे भी बंद कर दिते, बरकत दे दरवाजे भी बंद कर दिते। साडियां दुआवां की करनगियां? ये दुआवां नाल काम इवें चलदे हुंदे ना। मेरे आका अलैहिस्सलाम मदीना तैयबा चों निकल के कभी मैदान बदर दे अंदर तशरीफ ना लियाते। मेरे आका अलैहिस्सलाम तो वध के किसी दी दुआ और कबूल हो सकती? आका अलैहिस्सलाम उत्थे ही दुआ करदे, अल्लाह ये जिन्ने आ रहे हैं बदर दे अंदर इन्हों खत्म कर दे, पर असी उत्थे जाना नहीं। खाली दुआ नहीं, प्रैक्टिकल अमल दे अंदर आना पेगा। अल्लाह सानू ईमान भी नसीब कर दे, तकवा भी नसीब कर दे। ते तकवा पता दे की है? जेड़े काम दे अंदर, जेड़ी गल दे अंदर शक पै जाए, की होवे? शक पै जाए। मिसाल दे तौर पे ए खाना पता नहीं हलाल है कि हराम है, शक पै गया। ते तकवा ये वे कि इहो जिहा खाने दे करीब भी जाना नहीं। पता लग जाए ना। मैनू एक दफा ना एक बजुर्ग कहन लगे, कारी साहब तुहानू ना असी हज ते भेजना चाहते हैं। ये 2001 तो पहले की बात है। मैं आख्या हाजी साहब मैं हज ते जाना, मैं नहीं जाना चाहता। मैनू आते ने बड़े बद नसीब हो, तुहानू हज ते घलना चाहते हैं, तुसीं आंदे हो मैं जाना नहीं। तो मैं आख्या मैं जग्गां दे पीर रब दे हबीब जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान पढ़िया। आका फरमाते ने एक बंदा मैदान अरफात दे अंदर दुआवां करदा पिया ते आसमान तो आवाज आउंदी है, ए मेरे बंदे वतामू हरामुन व शराबू हरामुन व मलबसू हरामुन कैफ युस्तजाबु लकुम। मैं आका दा फरमान पढ़िया, जिस बंदे दा खाना हराम होए, पीना भी हराम होए, पहनना भी हराम होए, अल्लाह आंदे ने मैं उस बंदे दी दुआ कदी कबूल ही नहीं करदा। मैं क्या मैनू तो पता ही नहीं तुहाडी कमाई किवें दी, मैनू की पता तुहाडी कमाई दे अंदर हलाल है सारा या हराम भी मिक्स हो गया। कंब गया। आंदा उलमा ते तरले करते ने, सानू उमरे ते घल दिओ, हज ते घल दिओ, तुसीं जवाब देंदे हो। आंदा लेकिन आ गल मैनू किसी ने आखी, गल तुहाडी ठीक है, मेरी कमाई दे अंदर हराम मिक्स हो चुका है। मैं क्या हराम तेरी कमाई, तेरी कमाई दे नाल मैं मैदान अरफात दे अंदर केड़ा मुंह लेके जावांगा? रब मेरी दुआ किवें कबूल करेगा? हजरात तकवा इनू आखिया जांदा है। और फिर रब दी रहमत वेखो, सन 2001 आया ते अल्लाह जुल जलाल फरमांदे होंगे, मेरे बंदे तू हराम कमाई करने वाले दी हज नू ठुकरा दिता है, आ मैं तेरे वास्ते रहमत दे दरवाजे खोल दिते। 7 साल रब्बुल आलमीन ने अपने घर दे अंदर रखे। अल्लाह सब नू हलाल कमाई दी तौफीक अता फरमा देवे। काबा दे रब दी कसम है, हलाल कमाई बड़ी नेमत। नंबर 1 बंदा तकवा इख्तियार करे, ते नंबर 2 जगां दे पीर रब दे हबीब जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते अल्लाह जुल जलाल ने कुरान नाज़िल कीता ते नाल अल्लाह फरमाते ने, जेड़ा बंदा
ایمان لے آندا تقوی اختیار کردا ہے میں انہاں تے اپنی رحمتاں دے دروازے کھول دینا برکت دے دروازے کھول دینا تے نال اللہ ذوالجلال فرماندے نے جڑے ایمان والے نہیں تقوی اختیار نہیں کردے تے جاؤ میرا قرآن پڑھ کے دیکھ لو پہلیاں امتاں جڑیاں برباد ہوئیاں انہاں نو میں ایک ایک گناہ دی وجہ تو عذاب دے اندر مسلط کر دیتا ہے ایک ایک گناہ دی وجہ تو پہلا کام کی کرنا ہے برکت واسطے ایمان لے آنا ہے تقوی اختیار کرنا ہے کنے کام نے سبق یاد کر لو کنے کام نے دو کام نے ایک ایمان لے آنا ہے مکمل ایماندار بننا ہے انصاف نال جواب دیا جو بندہ کنا ایماندار ہے جڑا مسجد دے اندر آ کے تے آنسو بھی زمین تے گردے نے اللہ میں نو معاف کر دے کاروبار دے اندر جا کے ایمان رہندا ہی کوئی نہیں اولاد دے درمیان انصاف کرنا ہے ایمان دی رتی کوئی نہیں ایک پتر نو چنگا تے دوجے نو مندا اور جگاں دے پیر علیہ السلام فرماندے نے جڑا بندہ یہ چاہندا ہے کہ اللہ میرے رزق دے اندر برکت کر دے اللہ میری اولاد دے اندر برکتاں پا دے وے تے میرے آقا فرماندے نے فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ اس بندے نو چاہیے کہ صلہ رحمی کرے آپس دے اندر کی کرنا ہے صلہ رحمی کرنی ہے اور اے پچھلے دنوں دے اندر پاک پتن دے علاقے دے اندر ایک نوجوان بیٹا ہے اپنے باپ نال صلہ رحمی کیویں کردا ہے اپنے باپ نو گریبان تو پھڑدا ہے اپنے باپ دے چہرے تے تھپڑ بھی ماردا ہے اپنے باپ دے منہ تے ٹھڈے بھی ماردا ہے اپنے باپ نو دھکے دے کے دیوار نال سٹدا ہے اپنے باپ تے ظلم کردا ہے اللہ ذوالجلال دی قسم ہے چند انچ زمین دی خاطر اپنے باپ تے ظلم کر دے تے انصاف نال جواب دے آجے پھر ایہو جے نوجواناں دے اللہ کدی بھی آسمان تو رحمت دے دروازے کھول دے برکت دے دروازے اللہ کھول دے نوجوانوں بہت بڑا المیہ ہے نوجوانوں ماں باپ دے نہ ظلم کر دے ہو تے کئی دے ایویں دے بیچارے نوجوان نے بیچارے ہی میں کہہ سکنا انہوں نے اور کی آکھاں گھر بیٹھے باپ دی کمائی دے ساری زندگی عیاشی کرنے والے تے نالے آندے نے کیتا کی ساڈے واسطے فلانے دے باپ نے انہوں فیکٹری لا کے دیتی کارخانہ لا کے دیتا شو روم بنا کے دیتا کوٹھیاں مربے بنا کے دیتے سانو کی دیتا ہی اور ظالمہ کدی سوچے ہی جدو تیرا اس جہان دے اندر نام و نشان کوئی نہیں سی اس وقت اگر تیرا باپ نہ ہوندا تے تیرا دنیا دے اندر وجود کیویں ہوندا اجے بھی باپ نہ ظلم کرنا اور حکمرانوں جنہاں نو اللہ نے اختیار دیتا ہے ایک گھر تو لا کے ملک دے حکمرانہ تک انہاں تو تنگ آ کے لوگ خودکشیاں کرتے ہیں پہ اور راول پنڈی کھنے پولتے جا کے بوڑھا بزرگ جیڑا ہے بیل تو تنگ آ کے پول تو چھال مار کے خودکشی کر رہے ہیں اور سترآباد دے اندر مسجد دا امام خودکشی کر رہے ہیں مسجد دا امام خودکشی کر رہے ہیں اور عارف والا دے علاقے دے اندر مکان کرائے دے 2-3 مہینے دا کرایہ نہیں دے سکیا او باقی تے 27,500 روپیہ تقریباً بل آ گیا ہے انہیں زہر لے آ کے دونوں میاں بیوی نے پہلے بچیاں نو کھلایا پھر آپ کھا لیا
میں پوچھنا چاہنا ملک پاکستان دے اینا صاحب اختیار کولو صاحب اقتدار کولو جیڑا مسجد دا امام خود ہی کشی کر گیا ہے او دا ذمہ دار کون ہے؟ بولو او دا ذمہ دار کون ہے؟ جیڑا 70-72 سال دا بزرگ پاک پتن دے علاقے دے اندر اپنے بیٹے کو مار کھا رہا ہے، اس ظلم دا حقدار کون ہے؟ جواب دے کون ہوئے گا؟ آرہ والے علاقے دے اندر اور دیگر علاقیاں دے اندر بلا تو ستائے، بجلی دے بلا تو ستائے، لوگ خودکشیاں کر دینے پہنا دا جواب دے کون ہوئے گا؟ اور بد نصیبی مسلمانوں غور کرو، بد نصیبی اے ہون تے نگران حکومت آ گئی، اس تو پہلے کیڑی سی؟ کیوں جی پتا جے کیڑی حکومت سی اس تو پہلے؟ بولو اور گج کے بولو، کچھ نہیں ہوندا۔ کیڑی حکومت سی؟ پی ڈی ایم دے اندر کنیاں جماعتاں سی؟ 13 جماعتاں۔ جماعت اسلامی نے اعلان کیتا ہے اسی 2 ستمبر نو پہیا جام ہڑتال کران گے، تے او بھی آندے نے اسی بھی تواڈے نال ہاں، اسی بھی۔ یہ تواڈے باپ نے مہنگائی اینی کیتی ہے، اور اے پی ڈی ایم دے اندر جنیاں مذہبی جماعتاں نے انہاں دا کسے مسلک دے نال تعلق ہے، کعبہ دے رب دی قسم ہے میرے تواڈے واسطے مقام عبرت ہے۔ انہاں نو ہور لگاؤ سینے نال، ہور جھوٹھی سپورٹ کرو انہاں دی۔ انہاں نو سپورٹ کون کردا ہے؟ مسلمان۔ پی ڈی ایم دیاں 13 جماعتاں نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیتا ہے، اور انہوں کیویں آندے نے؟ چور مچائے چور۔ اے جناب مہنگائی ہو گئی ہے، اور نگران وزیر اعظم اعلان کردا ہے اجے مہنگائی ہوئے گی، مینوں کوئی ٹینشن نہیں، کوئی بل ساڑے میں بل پورے لواں گا۔ تہاڈا حق بندا ہے جڑے بل زیادہ آ رہے نے انہاں تے احتجاج کرن دا، کیوں جی حق بندا ہے کہ نہیں؟ جیڑا صاحب ثروت جہدے کول مال ہے او تے بل پے کر لوے گا، تے جیڑا بیچارہ غربت دی چکی اندر پیسدا پیا انہاں دا پرسان حال کون ہوئے گا؟ انہاں دے نال مل کے انہاں دے دست و بازو بننا چاہیے۔ اور آؤ جگاں دے پیر رب دے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوجا طریقہ کہ جدے نال اللہ آسمان تو برکتاں نازل کر دیں گے، اللہ ذوالجلال زمین دے وچوں برکتاں کڈ دیں گے مسلماناں واسطے، ایمان والیاں واسطے اللہ ذوالجلال آسانیاں فرما دیں گے۔ آؤ نا ذرا سن جامع ترمذی دی روایتی حدیث نمبر 2486، اور اس حدیث دے راوی حضرت ابو ہریرہ، اچھی کہہ دیو پھر کہہ دیو، اونا دیو تے رب راضی، جڑا تواڈے وچوں نہ تے ناراض نہ بولے، جڑا راضی ہو تے بولے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث دے راوی نے تے جگاں دے پیر رب دے حبیب علیہ السلام نے فرمایا، آقا فرماندے نے یا بنا آدم تفرغ لعبادتی املأ صدرک غنن و اسد فقرک او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ جگاں دے پیر علیہ السلام نے فرمایا ہے جڑا بندہ اس حدیث تے بھی عمل کرے گا اللہ اس بندے دے واسطے آسمان تو رحمتاں برکتاں دے دروازے کھول دیں گے، اللہ اس بندے دے واسطے زمین دے وچوں برکتاں کڈ دیں گے۔ آقا علیہ السلام فرماندے نے یا بنا آدم، آدم دیو پترو، یا بنا آدم مسلک دی گل نہیں، تنظیم دی گل نہیں، ایتھے کسے مذہب دی گل نہیں، میرے آقا فرماندے نے یا بنا آدم،
आदम अलैहिस्सलाम तो लाके क़यामत तक जड़ा आखिरी बच्चा आएगा और सारे ओदे अंदर शामिल ने। मेरे आका फरमाते ने यबना आदम तफर्रगु लि इबादती, आदम दे ओ पुत्रो इंज करो मेरी इबादत वास्ते अपने आप नूं फारग कर लो। की मतलब? आका फरमाते ने मेरी इबादत, अल्लाह जुल जलाल ने फरमाया मेरी इबादत ज्यादा करो। इबादत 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 ज्यादा किमें? ते आओ मैं दसा। आका फरमाते ने कि अल्लाह जुल जलाल फरमाते ने इबादत ज्यादा करो। की मतलब है? और जेड़ा बंदा 2 मिनट क़याम करदा अपने क़याम नूं 5 मिनट कर देवे, जेड़ा बंदा 3 मिनट रुकू करदा अपना रुकू जेड़ा 5 मिनट कर देवे। और जिथे पढ़दा सुबहान रब्बी अल अज़ीम 3 बारी पढ़दा उथे को 20-25 मरतबा पढ़ लै। और मेरे आका ने दूसरी दुआ दसी सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा ग़फिरली, सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा ग़फिरली। जिथे रुकू 2-3 मिनट करदा उस रुकू नूं 5-7 मिनट तक ले जाए। और जिथे बंदा सजदे ते अंदर 3 दफा पढ़दा सुबहान रब्बी अल आला, सुबहान रब्बी अल आला, सुबहान रब्बी अल आला। 1 मिनट जिथे सजदा करदा अपने सजदे नूं लंबा करके 10 मिनट तक ले जाओ। ते जग्गां दे पीर अलैहिस्सलाम फरमांदे ने कि अल्लाह जुल जलाल ने फरमाया ए आदम दी औलाद तफर्रुग लि इबादती, तफर्रुग लि इबादती, मेरी इबादत वास्ते अपने आप नूं फारग कर ले। रज रज के मेरी इबादत कर, लंबा क़याम कर, लंबा रुकू कर, लंबा सजदा कर, ते तशहुद दे अंदर लंबियां दुआवां पढ़िया कर। ते जग्गां दे पीर अलैहिस्सलाम फरमांदे ने अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने मैं इहदे नतीजे दे अंदर की करांगा? सदरा का गिना, सदरा का गिना। आका फरमांदे ने अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने मेरे बंदे मैं तेरे सीने नूं गिना नाल भर देवांगा, मैं तेरे सीने नूं रहमतां दे नाल भर देवांगा, मैं तेरे सीने नूं बरकतां दे नाल भर देवांगा। ते नाल आका फरमांदे ने अल्लाह जुल जलाल ने फरमाया व असद्दा फकरा का, व असद्दा फकरा का, व असद्दा फकरा का। आका फरमांदे ने अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने मेरे बंदे मेरी इबादत वास्ते अपने आप नूं फारग कर लै। क़याम लंबा कर, रुकू लंबा कर, सजदा लंबा कर। क़याम दे अंदर रुकू दे अंदर जाके रब कोलो रो रो के दुआवां करया कर, सजदे दे अंदर रब कोलो रो रो के दुआवां करया कर। असल दे अंदर सानू रुकू दे अंदर भी सुकून नहीं मिलता, सजदे दे अंदर भी सुकून नहीं मिलता। वजह पता जे की है? बट सब एक वजह दसा। ऐस किताब दे उतारन वाला रब गवाह जे, अगर एक एक बंदे को पूछा जाए नमाज के अंदर सुकून मिलता ही, जवाब इनकार विच आएगा। पता जे क्यों सुकून नहीं मिलता? सानू नमाज दे तर्जमे का ही पता कोई नहीं, नमाज दे तर्जमे का पता कोई नहीं। मैं अल्लाह जुल जलाल दे सामने खड़ा की पढ़ना पिया, रब को की मंगना पिया, यदि मिसाल एवं समझ लो। कोई बंदा आया दरवाजा खटखटाया, मैं बाहर निकलना, तुहाडे विचों कोई बाहर निकलता है, हाँ जी किवें आया? वो बंदा खामोश है।
घर वाला अंदर चला जाता है, फिर दरवाजा खड़कदा है, बाहर आके किवें आया, की चाहिए, बंदा खामोश। घर वाला अंदर चला गया, तीसरी दफा दरवाजा खड़कदा है, ते फिर बंदा आके पूछदा की चाहिए, बंदा चुप है। ते दसो फिर तीजी वारी अज दा मुसलमान भी चुप रह सकदा? घर वाला फिर चुप रह सकदा? की करेगा? अगला तुहानू पता ही है, अगला तुहानू पता की करेगा। ते जेड़ा बंदा क़याम दे अंदर खड़ा है, कुरान पढ़दा पता ही कोई नहीं, रकू दे अंदर गया, रकू दे अंदर सुबहान रब्बी अल अज़ीम पढ़दा पता ही कोई नहीं, सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा गफिरली पढ़दा पता ही कोई नहीं। और सजदे दे अंदर गया, सुबहान रब्बी अल आला पढ़दा पता ही कोई नहीं, सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा गफिरली पढ़दा पता ही कोई नहीं। काबा दे रब दी कसम एहो जे नमाजी जेड़े ने क़यामत दे दिन नमाज इन्हां दे मुंह दे उत्ते मार दी जाएगी। एहो जी नमाज का फायदा कोई फायदा नहीं। अगर कोई बंदा कारखाने दे अंदर एक बंदा मुलाजम रखदा है, फैक्ट्री दे अंदर रखदा है, ते उन्होंने किसी काम का पता कोई नहीं, ते असी फिर तनख्वाह डबल देंगे। क्यों जी? क्यों? बहुत सख्त हो तुसी। बंदा सोहना है, खूबसूरत है, नौजवान है, ते तनख्वाह दी डबल। क्यों जी? डबल ही देंगे ना। जे नहीं यकीन ते काकड़ नूं पुछ लो, नवे निगरान वजीर आजम नूं पुछ लो, डबल तनख्वाह। अपना पुत्र जेड़ा 25 साल दा ते वजीरे खेल बना दिता, खेलों का वजीर बना दिता, वो दे सकदा ते तुहानू की है? पता है लगा बंदे नूं काम दा पता नहीं ते तनख्वाह मिलदी, ते जेड़े बंदे नूं नमाज दियां दुआवां दा पता नहीं और रब नाल हम कलाम किवें हो सकदा है। ते आओ ना अल्लाह नमाज दा तर्जमा पढ़न दी तौफीक दे देवे। अल्लाह जुल जलाल दी कसम है, अल्लाहु अकबर तो लग के अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह तक जेड़ा बंदा नमाज दा तर्जमा याद कर लैंदा है, अल्लाह जुल जलाल दी कसम है, एक बारी नमाज दा तर्जमा याद करके एक नमाज पढ़ के वेखते सही, जे उस तो बाद छड्डन नूं दिल करे तो जो मर्जी जुर्माना कर लई, जो मर्जी सजा दे लई, या इन्हें समझ लो तर्जमा याद नहीं तो याद करना चाहिए, याद करना चाहिए। ते जे नहीं भी अजे नहीं याद ते अज तो ला के नमाज का तर्जमा पढ़ना शुरू कर दो। लेकिन एक गल ज़हन विच रखे जे, अपने दिमाग के अंदर बिठा लो, अपने दिल के अंदर जगह दे दो कि जिस वक्त खड़े होना अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर कह के हाथ बन के कैदी बन के खड़े होना ते इंसाफ नाल जवाब दे आ जे। जदों बंदा कैदी हुंदा, कैदी बंदे दे ज़हन विच होर कोई फिल्म चल सकदी, इको ही गल चलदी है भाई मैं कैद दे अंदर, ते इवें समझ लो जिन्नी देर तर्जमा याद नहीं हुंदा अल्लाह अकबर कह के हाथ बन के कैदी बन के खड़ा है, ते इवें समझ लो मेरे सज्जे पासे जन्नत है, खब्बे पासे मेरे जहन्नम है। ते मेरे आका फरमांदे ने जदों बंदा नमाज पढ़े उस बंदे नूं चाहिदा अपने दिलो दिमाग दे अंदर सोच ले कि मेरा रब मैनूं वेंदा है पिया, मेरा रब मैनू वेंदा है पिया। ते कारीगर प्रैस ते लगा होए ते ध्यान उंदा पासे होए ते काम ठीक हो सकदा,
ते कारखाने दे मालक ने उन्होंने रखना। क्यों जी, तुहानू ते तजर्बा है ना, मैनू भी है तजर्बा। प्रैस दे थल्ले प्लेट देनी, उत्थे हथ देवे, चंगी गल है ना। क्यों जी हाफिज साहब, ठीक है ना, असी डबल तनखा देंगे। ते मेरे आका फरमाते ने जदों नमाज पढ़नी है, ज़हन दे अंदर होए मेरा रब मैनू वेंदा पिया, साडा रब सानू, बोलो साडा रब सानू वेंदा पिया। और जदों फैक्ट्री कारखाने दा मालक प्रैस ते कारीगर दे सिर ते खड़ा, फिर कोई काम गलत हो सकदा। कारखाने दे मालक दा इन्ना डर, जिन्हें कारखाना मां दे पेट दे अंदर चलाया ओदा डर ही कोई नहीं। और जेड़े कारीगर ने मां दे पेट दे अंदर बगैर औजारां दे, बगैर मशीनरी दे 5-6 फुट दा वजूद बनाया, ओदी कदर ही कोई नहीं। आका फरमाते ने इवें समझो जिवें रब मैनू वेंदा है। अगर ये तसव्वुर ना पैदा होए, फिर इंज समझो मैं रब नू वेना पिया, मैं रब नू वेना पिया। बंदा नमाज पढ़े, सज्जे पासे जन्नत है, खब्बे पासे जहन्नम है, ये तसव्वुर बन जाए ते फिर नमाज दे इलावा ज़हन किते होर पासे जांदा। पता है जे गलत ज़हन गया तो मैं खब्बे पासे जहन्नम में डिग पैना है। अगर सही रस्ते ते जावांगा, सज्जे पासे जन्नत दे अंदर जावांगा। ते मेरे आका फरमाते हैं इस अंदाज दे अंदर अपने रब दी इबादत करनी है। ते आका फरमाते ने जदों बंदा इस अंदाज दे अंदर अपने रब दी इबादत करेगा ते रब की करनगे, वा असुद्दा फकरा का। अल्लाह जुल जलाल फरमाते ने मेरे बंदे मैं तेरे वास्ते फकीरी दे दरवाजे बंद कर देवांगा, मैं तेरे वास्ते फकीरी दे दरवाजे बंद कर देवांगा, गुरबत दे दरवाजे बंद कर देवांगा। और जदों बंदा गुजरां वाली हो ये ते अमल कर दे, अगर फिर भी आजमाइश है, तकलीफ दे अंदर, फिर रब दी तरफों आजमाइश है, अल्लाह दा शुक्रिया अदा करे। आओ मैं आखिरी ते तीसरी बात जेड़ी है गल करके अपनी बात नूं मुकम्मल करा। जग्गां दे पीर रब दे हबीब जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तफसीर रूहुल बयान दे अंदर 4 जिल्द सफ़ा नंबर 199 दे अंदर इमाम अबू बकर अल वर्राक रहमतुल्लाह अलैह दा कौल है, तलबन सात फिल मईशती फवजदनाहा फी सलाति ज़ुहा। हजरत इमाम अबू बकर वर्राक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने कि असी मईशत जेड़ी है, मईशत का तो पता ही है ना, कारोबार, दुकानदारी, कारखाना, दिहाड़ी मजदूरी, ये मईशत है। इमाम अबू बकर वर्राक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने कि असी मईशत दी वुसत रब कोलों मंगी, कारोबार दे अंदर वुसत मंगी, बरकत मंगी। की मंगया? बरकत मंगी। ते इमाम अबू बकर वर्राक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने फवजदनाहा फी सलाति ज़ुहा। असी रिज़क दे अंदर, मईशत दे अंदर, कारोबार दे अंदर बरकत मंगी ते सानू बरकत मिली नमाज़े चाशत दे विचों। केड़ी नमाज है? बोलो, चाशत दी नमाज। जेड़ा बंदा चाशत दी नमाज पढ़दा है, क्यों जी पता है कि कोई नहीं? बोलो, ओए टेंस नहीं इंग्लिश दे, सीधी सीधी बात है, आप बुजुर्गों को बड़ा पता जे। जेड़ा बंदा चाशत दी नमाज पढ़दा है, अल्लाह उस बंदे दे रिज़क दे अंदर, माल दे अंदर, औलाद दे अंदर बरकतां पैदा कर देंदे ने। किन्नियां गल्लां समझ विच आईयां? बोलो। नंबर 1 ईमान, नंबर 2 तकवा,
نمبر 3 رب دی عبادت بہت زیادہ، تے نمبر 4 چاشت دی نماز۔ جڑا بندہ اپنے رزق، کاروبار، اولاد دے اندر برکت چاہتا ہے، اے 4 کم جڑے کتاب و سنت دے اندر میں تواڈے سامنے بیان کر دیتے نے، اس تو اگے میں اگلے جمعے انشاءاللہ شروع کرانگا۔ اللہ مینوں تانوں سارے آنوں کتاب و سنت تے عمل دی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔